बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं मरियम शेख उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन किराम, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मुस्लिम लीग नून के सदर जो कायद हैं नवाज शरीफ साहब, उनकी जानिब से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल के रिमार्क्स पर रद्द अमल सामने आया है। उन्होंने रद्द अमल का इजहार किया है। अपने ट्वीट में नवाज शरीफ का कहना था कि बेटे से चंद हज़ार दरहम तनख्वाह ना लेने पर मुझे नाअहल करवा कर जेल फेंक दिया गया, और दूसरी तरफ एक साबित शुदा करप्ट को सादिक और अमीन करार दे दिया गया है। उन्होंने कहा कि हमें सजा सुनाने वाले 60 अरब लूटने वाले का इस्तकबाल करते हैं। कौन ऐसा करेगा? कौन करेगा ऐसे अदल का एहतराम? कौन करेगा ऐसी अदलिया का एहतराम? चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद जो सुप्रीम कोर्ट के पेशी हुई थी, जब इमरान खान वहाँ पेश हुए थे, चीफ जस्टिस ने इमरान खान को देख के कहा था वेलकम खान साहब। वेलकम तो खैर नहीं कहा था, लेकिन उन्होंने कहा था कि गुड टू सी यू, जिस पर उन्होंने अपनी प्रॉपर जो है एक वजाहत भी दी थी कि वो हर किसी को देख के ये कहते हैं कि गुड टू सी यू, और अखलाक चूँकि बहुत ज़रूरी होता है, अखलाक ना हो तो किसी चीज़ का कोई मज़ा नहीं आता। ये कहा गया था चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स पर सियासी रहनुमाओं की जानिब से इन्हें शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया, और वफाकी काबीना ने भी इस बात की जो है वो बहुत मजम्मत की, लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अपने इस बयान का जो है वो बाकायदा तौर पर वजाहत की। उन्होंने कहा कि इसके इसके बाद जब आईजी पंजाब आईजी इस्लामाबाद जो हैं वो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब की अदालत में पेश हुए, तो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने भी जो है आईजी पंजाब को भी देखकर उन्होंने यही मुकालमा इस्तेमाल किया, यही लफ्ज़ इस्तेमाल किए। उन्होंने कहा कि जनाब कैसे हैं आईजी साहब, गुड टू सी यू, कि आपको देखकर बहुत खुशी हुई, जिसके बायस जो है वो कमरा अदालत में कह के गूंज उठे। वहाँ पे अफराद जो हैं वो हंसने लगे, जबकि वजीर दिफा जो हैं ख्वाजा आसिफ साहब, वो कहते हैं कि हम ऐसे अदलिया की, ऐसे जजेस की बिल्कुल रिस्पेक्ट नहीं करते। हम ऐसे जजेस को या अदलिया को कुछ नहीं मानते, कुछ नहीं समझते, जिन जो जो फेवरेटिज्म पर फैसले करे, क्योंकि उनको लगता है कि वो सहूलतकार हैं इमरान खान साहब के। इमरान खान को जो है वो लाडला कहते हैं मुस्लिम लीग नून वाले। उनको लगता है कि वो जो जजेस हैं हमारे, वो सहूलतकारी करते हैं इमरान खान साहब की। कल जो है वो ज़मान पार्क में एक ऑपरेशन किया गया, बाकायदा तौर पर तमाम रास्ते बंद कर दिए गए। जो निगरान हुकूमत के वज़ीर इत्तलात हैं जनाब आमिर मीर साहब, उन्होंने कहा कि 30 दहशतगर्द जो हैं वो ज़मान पार्क में इस वक्त पनाह लिए हुए हैं। अगर ज़मान पार्क में जो है 30 दहशतगर्द हमें ना दिए गए या हमारे हवाले ना किए गए, ज़मान पार्क से जो है वो हम जो है वो डेडलाइन देते हैं, अगर हमारे हवाले ना किए गए तो उसका नताइज जो है वो बहुत बुरे आएंगे, उसके नताइज जो हैं वो संगीन होंगे, ये होगा वो होगा। ये बयानात सामने आए अब वज़ीर इत्तलात, जो निगरान वज़ीर इत्तलात है मीर साहब की तरफ से जनाब। फिर ऑपरेशन किया गया ज़मान पार्क में, बाकायदा तौर पर सारे रास्ते जो हैं वो ब्लॉक कर दिए गए, और इसके अलावा जो है वहाँ पे पुलिस की भारी नफरी तैनात कर दी गई। तो कहाँ गए वो दहशतगर्द? क्या मिले आपको? आपने मुहासरा किया उनके घर का, क्या मिले आपको वो? नहीं, क्योंकि वहाँ पे होंगे तो मिलेंगे ना। ये कहते हैं कि जी फौजी तनसीबात को नुकसान पहुंचाया, बहुत गलत हुआ। हम लोग खुद शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं इस चीज़ की। जनाब, जिस तरह से एम आलम का जहाज़ जो है उसको पमाल किया गया, जिस तरह से फौजी तनसीबात के इमलाक को नुकसान पहुंचाया गया, बहुत गलत हुआ ये। लेकिन फिर वही बात आ गई कि कौन है इस सब के पीछे, किसने किया है ये सब? मुझे भी बताएं, हम भी जानना चाहते हैं। पीटीआई के शर्त हैं वो, तो उस वक्त आपकी पुलिस किधर थी जब पीटीआई के शर्त ये सब कुछ कर रहे थे? उस वक्त आपके पुलिस किधर थी जब पीटीआई के शर्त जिना हाउस में घुस रहे थे? उस वक्त आपकी पुलिस किधर थी जब पीटीआई के शर्त पसंदों ने को कमांडर हाउस की जानिब रुख किया था? जवाब देना भाई। आईजी पंजाब जो हैं वो डॉक्टर उस्मान अनवर वैसे तो बहुत सारे लेक्चर देते हैं, वैसे तो बहुत सारी वीडियोस बनाते हैं कि जी ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, पंजाब पुलिस जो है वो ये कर रही है, वो कर रही है। खैर अभी तक तो कुछ कोई ख़ास काम करते हुए दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि अगर वारदातों की बात की जाए तो वो भी इसी तरह से सरेआम हो रही हैं। अगर स्नैचिंग की बात की जाए तो वो भी हो रही हैं। इसके अलावा कोई भी यहाँ पे सेफ नहीं है।
خیر مجھے صرف اتنا بتائیں کہ جب شرپسند عناصر جا رہے تھے املاک کی طرف، املاک کو نقصان پہنچا رہے تھے، تو کیا آپ کے پاس پولیس نہیں تھی؟ کیا آپ کی پولیس کے پاس اتنا وہ نہیں تھا، اختیار نہیں تھا؟ کیا ان کے اندر اتنی کہہ لیں کہ کیپیسٹی نہیں تھی کہ وہ ان کو روک سکتی؟ کیونکہ اگر یہ چاہتے، میں ایکچولی کہنا یہ چاہ رہی ہوں کہ اگر یہ لوگ چاہتے تو رکوا سکتے تھے، سیدھی سی جو بات ہے، کیونکہ اگر وہاں پر پولیس موجود ہوتی تو مے بی حالات اتنے خراب نہ ہوتے۔ اگر وہاں پر سیکیورٹی ہائی الرٹ کر دی جاتی، وہاں پر رینجرز بعد میں بھی تو طلب کی تھی نا، پہلے طلب کر لی جاتی تو شاید حالات اتنے خراب نہ ہوتے، شاید اتنا نقصان نہ پہنچایا جاتا، فوجی املاک کو نقصان نہ پہنچایا جاتا، سرکاری عمارتوں کو نقصان نہ پہنچایا جاتا۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ اتنے حالات جو ہیں وہ نہ خراب ہوتے، اتنے حالات نازک نہ ہوتے۔ خیر بہت واقعی افسوس ہوا، کیونکہ پاکستان ہمارا ہے، ہم لوگ کو پیار ہے پاکستان سے، اور جس طرح سے یہاں پر جو ہوا 9 مئی کو، وہ واقعی نہیں ہونا چاہیے تھا، اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے تھا جس طرح سے ہوا۔ پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا کس نے؟ وہ شر پسند کون ہے؟ آپ، ہم، انہی میں سے ہیں کوئی؟ کیا ہماری گورنمنٹ کے پاس میں مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں الفاظ کا چناؤ کیا کروں، میں کن الفاظ میں مذمت کروں، میں کن الفاظ کے ساتھ جو ہے وہ اپنے اپنی بات کو ایکسپلین کروں، کیونکہ یہاں پر کچھ بھی اگر آپ پرناؤنس کر دیتے ہو، منہ سے کچھ بھی نکال دیتے ہو، تو وہ آپ کو بہت مہنگا پڑتا ہے۔ مہنگا اس لحاظ سے، اس سینس میں پڑتا ہے کہ آپ کو اٹھا دیا جاتا ہے، ادارے آپ کو اٹھا کے لے جاتے ہیں، ایجنسیاں آپ کو اٹھا کے لے جاتی ہیں۔ عمران ریاض جو ہیں، عمران خان، آج 1 ہفتے سے لاپتہ ہیں، 1 ہفتے سے زائد ہو گیا بلکہ ان کو لاپتہ ہوئے، لیکن وہ کہاں ہیں، کدھر ہیں، کسی کو کچھ پتہ نہیں، کوئی اپڈیٹ نہیں ہے، آخر وہ گئے کہاں؟ اور یا مقبول جان جو ہیں وہ 3-4 روز ہو گئے ہیں، 5 روز ہونے والے ہیں ان کو، وہ لاپتہ ہیں، وہ کہاں ہیں؟ کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے۔ اب جب عدالت میں ان کی پیشی کا حکم دیا جاتا ہے تو جناب پولیس وہاں پر آ کے کہہ دیتی ہے کہ ہم نے تو ان کو اٹھایا ہی نہیں، ہمیں تو پتہ ہی نہیں کہ وہ کہاں ہیں۔ تو کیا ان کو زمین نگل گئی یا آسمان کھا گیا؟ بولنے کا یہ آپ کو کہتے ہیں، بولنے کی سزا آپ کو یہ ملتی ہے، بولنے کی سزا آپ کو اس طرح سے جو ہے وہ ملتی ہے۔ اس لیے بہت سوچ سمجھ کے آج کل بولنا پڑ رہا ہے۔ کہا جاتا کہ جاتا تھا کہ صحافی جو ہوتا ہے اس کا حق ہوتا ہے، وہ آزادانہ استعمال کرتا ہے اپنا حق، وہ بولنے کا حق رکھتا ہے، لیکن اب وہ بھی چھین لیا گیا ہے آپ سے۔ آپ آزادانہ طور پر بول نہیں سکتے ہیں، آپ یہ رائٹ بالکل نہیں رکھتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنے میزبان مریم شیخ کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔